अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। सबसे पहले आपको नए साल की खुशियां मुबारक। और आगाज़ में ही आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। दो खबरें आपके साथ डिस्कस करनी है। एक का ताल्लुक पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात के हवाले से, और दूसरा बात करेंगे पाकिस्तान भारत ताल्लुकात के हवाले से कि आखिर कशीदगी के बावजूद वो कौन से ऐसे मुआहदे हैं जिस पर दोनों मुल्क अभी भी अमल दरामद करते हैं। लेकिन आगाज़ करेंगे हम उस खबर से जिसका पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात से ताल्लुक़ है। और ताल्लुकात की अगर आप बात करें तो दोनों मुल्कों में जो ताल्लुकात हैं इस वक्त शदीद तनाव का शिकार हैं। और उसकी वजह जो पाकिस्तान के सबसे बड़े कंसर्न्स हैं रिगार्डिंग अफ़गान तालिबान के, वो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई मौसर कार्रवाई नहीं कर रही, और पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस टेंशन की वजह से दोनों मुल्कों के दरमियान हमने देखा कि आला सतह के ऊपर हालिया महीनों के अंदर कोई उस तरह से रवाबित नहीं रहे। और इसकी खुद तस्दीक अफ़गानिस्तान के जो अबूरी वज़ीर ख़ारजा हैं अमीर खान मुत्तकी, उन्होंने हाल ही में पाकिस्तान के जो सीनियर पॉलिटिशियन हैं सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद, उनके साथ एक गैर रस्मी मुलाकात में की जब वो तेहरान में मौजूद थे एक कॉन्फ्रेंस के मौके के ऊपर। लेकिन अब एक डेवलपमेंट ज़रूर हुई है, यानी कि आज यकम जनवरी है, और इसी हफ्ते बुध के रोज़ अफ़गान तालिबान का एक आला सतही वफ़द जो है वो पाकिस्तान का दौरा कर रहा है। इसकी तस्दीक पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा के एक सीनियर एहलकार ने की है। मेरी थोड़ी देर पहले इस हवाले से उनसे बात हुई, और इसकी जो सरबराही हैं वो कर रहे हैं मुल्ला शीरी अखुंद। ये सीनियर तालिबान लीडर हैं और इस वक्त गवर्नर हैं कंधार जो सूबा है अफ़गानिस्तान का। कंधार आपको पता है कि दो के इस वक्त काबुल कैपिटल है अफ़गानिस्तान का, और वहीं पर जो अबूरी गवर्नमेंट है और उनके जो अबूरी प्राइम मिनिस्टर हैं वहाँ से ऑपरेट करते हैं। लेकिन कंधार बुनियादी तौर पर ताकत का असल मरकज़ है, क्योंकि वहाँ पर जो अफ़गान तालिबान के सुप्रीम लीडर हैं हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा, वो वहाँ पर बैठते हैं। और ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि वहाँ पर मर्ज़ी जो है वो तालिबान के जो सुप्रीम कमांडर या सुप्रीम लीडर हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा हैं उन्हीं की चलती है। और ये जो मुल्ला शीरी अख़ुंद हैं ये गवर्नर हैं कंधार के, और समझा जाता है कि बहुत करीब हैं ये अफ़गान तालिबान के जो सुप्रीम लीडर हैं हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा के। और जो इनका बैकग्राउंड है ये माजी में जब ज़ाहिर है कि अफ़गान तालिबान लड़ते रहे गैर मुल्की अफवाज और अमरीकी अफवाज के ख़िलाफ़, तो उसमें जो मिलिट्री स्ट्रेटजी में भी शीरी अख़ुंद का बड़ा किरदार था। और जब बाद में अफ़गान तालिबान दोबारा इक़्तिदार में आए तो उसमें भी जो अहम जो कंसल्टेशंस हैं तालिबान की क़यादत में होती हैं उसमें जो शीरी अख़ुंद है इनका बड़ा अहम किरदार है। पाकिस्तान के हवाले से ख़ास करके जो टीटीपी के साथ पाकिस्तान ने मुज़ाकरात किए थे पिछले साल, और सीज़ फायर का भी ऐलान हुआ था, कुछ जो कैदी हैं उनका भी तबादला हुआ था। और जब पाकिस्तान टीटीपी के साथ मुज़ाकरात कर रहा था तो उन मुज़ाकरात में अफ़गान तालिबान की तरफ से एक जो तालिबान के लीडर थे जो बड़ा अहम रोल प्ले कर रहे थे वो मुल्ला शीरी अख़ुंदी थे। तो इसलिए ये जो बैकग्राउंड मैंने आपको बताया है इससे वाज़ेह है कि वो अगर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं तो उनका मकसद जो दोनों मुल्कों के दरमियान टीटीपी को लेकर के इस वक्त टेंशन है उसको कम करना है। जो ज़राए ने मुझे बताया कि उनकी दफ्तर ख़ारजा में अहम मुलाकातें हैं, जो पाकिस्तान के ख़ुसूसी नुमाइंदे हैं बराए अफ़गानिस्तान एम्बेसडर आसिफ दुरानी, उनके साथ उनकी मुलाकातें हैं। फिर पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी एहलकार हैं उनसे वो मिलेंगे। और जो सिफारती ज़राए हैं वो यही बता रहे हैं कि जो अफ़गान तालिबान का ये जो वफ़द है ये कोशिश करेगा पाकिस्तान को यकीन दहानी करवाने की कि वो पाकिस्तान में किसी भी तरह की डिस्टेबलाइजेशन नहीं चाहते। और अगर अफ़गान तालिबान की हुकूमत की तरफ से जो भी इक़दामात किए गए हैं टीटीपी के हवाले से या पाकिस्तान में सरहद पार से दहशतगर्दी ना हो उसके हवाले से भी पाकिस्तानी हुक्काम को आगाह करेंगे। तो मौजूदा सूरत हाल में अगर हालिया महीनों में देखें कि दोनों मुल्कों के दरमियान सख्त जुमलों का तबादला भी होता रहा, जो टेंशन है वो बढ़ती रही, तो उसको सामने रखते हुए इस दौरे को काफ़ी अहमियत दी जा रही है। और उसे समझा यही जा रहा है कि ये कोशिश है अफ़गान तालिबान की तरफ से कि पाकिस्तान के साथ जो बढ़ती कशीदगी है उसको कम किया जाए। अब सवाल इम्पोर्टेंट यही है कि जो अफ़गान तालिबान का ये डेलीगेशन आएगा
تو پاکستان کو کیا آفر کرے گا؟ کیونکہ پاکستان کا مطالبہ بڑا واضح ہے کہ وہ اب ٹی ٹی پی کے ساتھ کسی بھی طرح کے مذاکرات نہیں کرنا چاہتے، اور وہ چاہتے ہیں کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی اور ان سے جڑے جو دوسرے گروہ ہیں ان کے خلاف مؤثر کارروائی کرے۔ لیکن افغان طالبان آن دی ادر ہینڈ وہ سمجھتے ہیں کہ اس مسئلے کا حل مذاکرات ہیں، اور وہ یہ واضح کر چکے ہیں کہ ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی وہ کیوں نہیں کرنا چاہتے، اور اس کی وجوہات کہ جب امریکی افواج یہاں پہ موجود تھے ان کے ساتھ مل کر ٹی ٹی پی کے ساتھ مل کر وہ غیر ملکی افواج کے خلاف لڑتے رہے، پھر اسی طرح سے 9/11 حملوں کے بعد انہی لوگوں نے جو اب ٹی ٹی پی ہے ان کو پناہ دی، پاکستان کے جو سابقہ قبائلی علاقے ہیں۔ پھر تیسری جو توجیہ ہے وہ یہ پیش کرتے ہیں کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی کو وہ اپنے مہمان سمجھتے ہیں، وہ پاکستان کے مہاجرین ہیں، ان کے خلاف وہ کارروائی نہیں کر سکتے۔ اور چوتھی جو بڑی وجہ وہ بتاتے ہیں کہ اس وقت ان کا جو نمبر 1 اینمی ہے افغان طالبان کا وہ داعش ہے، اور اگر وہ ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کریں گے تو پھر یہ جو ٹی ٹی پی والے لوگ ہیں عین ممکن ہے کہ یہ داعش میں شامل ہو جائیں، اور اس سے افغانستان کے لیے مزید مشکلات بڑھیں۔ بہرحال یہ جو وزٹ ہے آئی تھنک اس پر نظر رکھیں گے، اور اس اعتبار سے یہ ڈیولپمنٹ سگنیفیکنٹ ہے، کیونکہ حالیہ مہینوں میں دونوں ملکوں کے درمیان جب کشیدگی بڑھ رہی تھی تو اس طرح سے کوئی چینل آف کمیونیکیشن نہیں تھے، تو ایک کوشش کی جا رہی ہے نئے سال کے آغاز میں کہ ان رابطوں کو بحال کیا جائے، اور اگر دونوں ملکوں کے درمیان کوئی غلط فہمی ہے تو ان کو دور کیا جائے۔ ایک تو یہ خبر ہوگی، دوسری تذکرہ کرتے ہیں آج 1 جنوری ہے، اور 1 جنوری کو پاکستان اور بھارت جو ہیں وہ دو فہرستیں شیئر کرتے ہیں۔ ایک جو دونوں ملکوں میں جو نیوکلیر انسٹالیشنز ہیں یا فیسلٹیز ہیں، یہ سویلین نیوکلیر انسٹالیشنز اور فیسلٹیز کی بات ہو رہی ہے، ان کی جو فہرستیں ہیں دونوں ممالک اس کا تبادلہ کرتے ہیں، اور مقصد اس کا کیونکہ پاکستان اور بھارت دونوں نیوکلیر طاقتیں ہیں، اور ان کے تعلقات بھی ہمیں پتہ ہے کہ کس نوعیت کے ہیں، تو کسی غلط فہمی کی بنا پر کسی دوسرے کی نیوکلیر جو انسٹالیشن ہے اس پر حملہ نہ ہو جائے، تو دونوں ملک اعتماد سازی کی وجہ سے یہ سال کے آغاز میں یعنی کہ 1 جنوری کو اس طرح کی جو لسٹیں ہیں وہ شیئر کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں جو پہلا جو معاہدہ ہے وہ 31 دسمبر 1988 کو دونوں ملکوں کے درمیان ہوا تھا، اور 27 جنوری 1991 کو یہ جو معاہدہ تھا اس پر عمل درآمد شروع ہوا تھا، اور سنس 1 جنوری 1992 1992 سے لے کر اب تک دونوں ملک باوجود اس کے کہ ان دونوں ملکوں کے درمیان جتنا بھی تناؤ رہا ہو، جتنی بھی ٹینشن ہو، یہ جو فہرستیں ہیں ان کا تبادلہ ہمیشہ کرتے رہے ہیں، which is I think very significant and important, and that also shows کہ اگر پاکستان اور بھارت چاہیں، اگر پولیٹیکل ول ہو تو باوجود تعلقات میں تناؤ کے کئی ایریاز کے اندر یہ کوآپریٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آج دونوں ملکوں نے اس حوالے سے بھی فہرستیں شیئر کی کہ ایک دوسرے ملکوں میں کتنے قیدی اس وقت موجود ہیں، اور یہ بھی ایک معاہدے کے تحت جو کونسلر ایکسس سے ریلیٹڈ 2008 کا ایک معاہدہ ہے دونوں ملکوں کے درمیان، سال میں 2 مرتبہ یعنی کہ 1 جنوری اور 1 جولائی کو دونوں ممالک ایسی فہرستوں کا تبادلہ کرتے ہیں کہ پاکستان کی جیلوں میں اس وقت کتنے بھارتی قیدی ہیں اور بھارت کے جیلوں میں کتنے پاکستانی قیدی ہیں۔ تو آج جو فہرست شیئر کی گئی ہے اس کے مطابق پاکستان نے جو اپنی فہرست شیئر کی ہے اس میں اس وقت پاکستانی جیلوں میں 231 بھارتی شہری جو ہیں وہ قید ہیں، اس میں 47 جو ہیں وہ سویلینز ہیں اور 84 فشرمین ہیں۔ جو بھارت نے پاکستان کے ساتھ فہرست شیئر کی ہے اس میں 418 جو پاکستانی اس وقت بھارتی جیلوں میں قید ہیں، ان میں 337 سویلینز ہیں اور 81 یعنی کہ 81 جو ہیں وہ فشرمین ہیں۔ تو یہ سال میں 2 مرتبہ لسٹوں کا تبادلہ ہوتا ہے، اور اگین اس خبر کو ہائی لائٹ کرنے کا بھی مقصد یہ ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان جتنا بھی تناؤ ہو، یہ معاہدے جو ہیں کلاسک اگزامپل ہیں کہ اگر پولیٹیکل ول ہو تو آئی تھنک چیزیں آگے بڑھ سکتی ہیں، دو کہ ابھی جو ادروائز بائیلیٹرل ریلیشن شپ کی نوعیت ہے وہ ہمیں سب پتہ ہے کہ ایک سٹیٹس کو ہے، خاص کر کے 5 اگست 2019 کا جو اقدام بھارتی حکومت نے لیا تھا، اس کے بعد پاکستان نے بھارت کے ساتھ تعلقات کو ڈاؤن گریڈ کیا تھا، تجارتی تعلقات کو معطل کر دیا تھا، اور اس وقت سے لے کر اب تک ایک سٹیٹس کو ہے۔ لیکن جس خطے میں ہم رہتے ہیں، جس طرح کے مسائل ہمیں درپیش ہیں، خاص کر کے دونوں ملکوں کو کلائمیٹ کے اعتبار سے غربت اور باقی معاملات، شاید ایٹ سم پوائنٹ ان ٹائم
دونوں ملکوں کو فار لارجر گڈ کوئی ایسا میکنزم بنانا پڑے گا کہ وہ اپنے جو اختلافات ہیں وہ بھلا کر آگے بڑھیں. بٹ ایٹ لیسٹ یہ ہوتا نظر نہیں آ رہا مستقبل قریب میں. بٹ نیور لیس یہ جو دو اگریمنٹس کی میں نے بات کی، جو لسٹوں کا تبادلہ دونوں ملکوں نے کیا، اس سے ایٹ لیسٹ ایک بات ضرور ظاہر ہوتی ہے کہ اگر دونوں طرف سے ایک مرضی ہو، ایک آنیسٹی ہو، ایک سینس آف پرپز ہو، تو باوجود اختلافات کے معاملات کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. مجھے اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ.